देखिए ये तो जो हफ्ता है वो सरबराहान मुमलिकत के दौरों के हवाले से इंतहाई अहम है। सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान भी फ्रांस पहुंच गए हैं जनाब, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात के साथ मशरिक़ वुस्ता की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस पर तबादला ख्याल करेंगे। और मोहम्मद बिन सलमान और सदर इमानुएल मैक्रोन ने पेरिस से मुनक़दा ई स्पोर्ट्स की तकरीब में शिरकत भी की है। और इसी हवाले से अरब मीडिया के मुताबिक दौरे के दौरान दोनों रहनुमा दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत, तवानाई और सेहत के शोबों में अहम मुआहिदों पर दस्तखत भी करेंगे। और ये दस्तखत बेसिकली मुतवक्के हैं कि किए जाएंगे इन तमाम तर शोबों पे, सेहत पे, तिजारत पे। और हम देख रहे हैं शीरी के इस खित्ते में खुसूसी तौर पर और बाकी खित्तों में भी इस तरह के जो दौरे हैं वो बहुत ज़्यादा तसलसल से इन दिनों में किए जा रहे हैं। हम पाकिस्तान के हवाले से देखें, पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशें जारी हैं, मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से तिजारत में, सेहत में सरमायाकारी की जा रही है, एक दूसरे के ममालिक में बेहतर कनेक्टिविटी की तरफ हम जा रहे हैं। अगर हम ये देखें तो जिसको हम कहते हैं ना, चूंकि हम इन सारे मामलात को एक आलमी अमन के तनाजुर में देख रहे हैं, या लेट्स सी कि हम बैनुल अक़वामी मंज़रनामे से भी अगर उसको एनालाइज करने की कोशिश करें तो हम एक टर्म यूज़ करते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में कि लिबरलिज्म, कि किस हद तक जो ममालिक है वो आपस में कोऑर्डिनेशन से चलने की कोशिश करते हैं, कोऑपरेशन से बायलैटरल रिलेशंस को एस्टैब्लिश करने के लिए काम करते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि जब इसी आईआर की हम बात करते हैं स्पॉइलर तो लाजमी होता है, स्पॉइलर लाजमी होता है, और रियलिज्म भी एक फिर टर्म आती है जो रियलिस्ट थियोरी होती है, जिसमें आपके पास सिर्फ आप पावर सीख करने के लिए जो अपने हथकंडे हैं वो आजमाते हैं। आप समझ गए होंगे हम किसकी बात कर रहे हैं। मशरिक़ वुस्ता के ये सारा का सारा जो अमन का प्रोसेस है, ये बर्बाद करने वाला इसराइल मुसलसल दरिंदगी पर उतरा हुआ है जनाब। सदर ट्रंप के मंसूबे को रोनते हुए इसराइली फौज ने फिर निहत्ते फ़लस्तीनियों पर बारूद की बरसात कर दी है। गजा में वहशाना बमबारी से 4 साल के बच्चे समेत अब आप देखिए 4 years old किड, ठीक है, 2 फ़लस्तीनी शहीद, 7 जख्मी हो गए। हमास ने शदीद मजम्मत करते हुए कहा है कि गजा में बच्चों की पतंगबाजी को जवाब बनाकर हमला करना तो एक समझे वहशाना जुर्म है। जब आप बच्चों से डर रहे हैं, बच्चों के किए गए इक़दाम से डर रहे हैं, तो ये तो फिर बिल्कुल ही वहशाना इक़दाम ही है ना। इस चीज़ को जवाब बना के आप उनके ऊपर हमले करें, बच्चों को आप उनको शहीद करें, तो ये कोई सही बात नहीं है। और दूसरी जानिब नेतन्याहू के बयानात से मुसलसल जारहियत और जबरी बेदखली का मंसूबा वाज़े है। हमास ने अमेरिका समेत सालिसों से इसराइली जारहियत रोकने का मुतालबा कर दिया है और कहा है कि मुस्तकिल जंगबंदी के लिए रोड मैप पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। बार बार ये मुतालबा किया गया है कि रोड मैप को यकीनी बनाया जाए, करारदादों के मुताबिक इस मसले का हल निकाला जाए। लेकिन वही बात शीरी के स्पॉइलर का किरदार जो अदा करता है ना इसराइल, वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। अफसोसनाक खबर दें आपको उन शहर फिरोज से जहां पर ट्रेलर की टक्कर से मोटरसाइकिल पर सवार 2 भाइयों की जान चली गई है। जाबाक अफराद की शनाख्त शर्जील और शकील मंगी के नाम से हुई है और पुलिस ने रानीपुर टोल प्लाजा से ड्राइवर और क्लीनर को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि दोनों भाइयों की लाश घर पहुंचा दी गई है। तो कोहराम मच गया, अहले गाना गम से निढाल हुए हैं, इलाके की फ़ज़ा भी सोगवार है। और जाहिर सी बात है, इतनी अनफॉर्चुनेट एक इंसिडेंट है नौशेर फिरोज से, जहां जांबाक होने वाले शर्जील और शकील मंगी भाई थे, यानी कि आप देखें कि दोनों एक ही घर से लाशें यूँ आना, तो जाहिर है आपके घर की फ़ज़ा सोगवार होती है, इलाके की फ़ज़ा सोगवार होती है। एनीवेज जी, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि लाहौर के शहरियों को शदीद गर्मी और हब्स बिजली की लोड शेडिंग से निजात नहीं मिल सकी है। और ये इतना कोई अहम तरीन और बड़ा मसला है ना कि हम इसको आइडियलाइज ही नहीं कर पाते कि क्यों हम इस चीज़ को ना नहीं फेस कर रहे, सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे हैं। एलानिया तो और गैर एलानिया जो लोड शेडिंग होते हैं, एक दोहरा अजाब है ना। आप पोश इलाकों की बात करें, वक्फे वक्फे से आप देख रहे हैं गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। डिफेंस के तमाम फेज और मॉडल टाउन में तकरीबन 6 घंटे तक लोड शेडिंग रही है। अब आप देखें 6 hours, और ये वो है जो गैर एलानिया है, एलानिया तो अलग है। और ख़ास तौर पर रात के टाइम पे लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा होती है, वो भी इतनी गर्मी में, इतने हब्स में कि आपके पास कोई बैकअप नहीं होता। अब गुलबर्ग की बात कर लें, फिरदौस मार्केट में भी लोड शेडिंग, अब शहरियों को खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, हम ये देखते हैं। और फिर होता पता है इससे क्या है, आप लाख कंट्रोल करने की कोशिश करें, आपका कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी कॉम्प्रोमाइज़ होती है।
آپ لوگ تو پریشان ہوتے ہی ہیں کیونکہ جس لاہور کو لوگ آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ واہ، اور یہ وہ علاقے، اچھا یہ تو دیکھیں نا اندرون تو ہے نہیں، یہ تو وہ علاقے جو پوش علاقے ہیں، بالکل یہاں یہ حال ہے، تو آپ سوچیں کہ دیگر علاقوں اور میں پھر کیا لوگ حال ہوگا؟ یہی کہتے ہیں نا کہ ہم بل بھی دیں، ہم مشکلات بھی سہیں، لیکن اس جی، کے باوجود اصل لوڈ مسئلہ شیڈنگ کا تو جو یہی ہے مسئلہ ہے نا۔ وہ ہمارا حل ہی نہیں ہوتا۔ اور جواز کیا دیا جاتا ہے؟ جواز یہ دیا جاتا ہے کہ ہم لوڈ مینجمنٹ کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ تمام لوگوں کو برابر یہ جو بجلی ہے وہ فراہم کی جا سکے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بھی ان کی دال گل رہی ہے۔ بہرحال آگے بڑھ جاتے ہیں، والدین کے صبر کی جو دال ہے وہ گل گئی ہے، وہ گل چکی ہے۔ اور آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ جو بچوں کی موجیں ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں۔ گرمیوں کی طویل ترین جو 3 مہینے کی چھٹیاں تھیں، اس کے بعد پنجاب بھر میں سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے آج سے کھل چکے ہیں۔ سرکاری اسکولوں کے اوقات کار کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق تمام اسکول پیر سے جمعے تک کھلے رہیں گے اور نئے اوقات کار 24 اگست سے 15 اکتوبر 2026 تک نافذ العمل رہیں گے۔ ہاں جی، محکمہ تعلیم پنجاب نے چیف ایگزیکٹو افسران اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو نئے اوقات کار پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ گرلز اسکولوں کے اوقات کار میں 15 منٹ کے فرق کو ضلعی سطح پر ضرورت کے مطابق ایڈجسٹ کیا جائے گا، تو یہ ایک پیٹرن بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن اینی ویز 3 منتھس کی چھٹیاں، اب آپ یہ دیکھیں پورا کیلنڈر ذرا اٹھا کر دیکھیں، پھر اس میں جو مزید چھٹیاں مزید آنا باقی ہیں، تو وہ تو پھر ایک مزید ایڈ آن ہے نا۔ اس کے بعد والدین کا امتحان ہے، والدین کا امتحان ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا تعلیمی نظام اس پہ کتنا بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آپ جو ہے وہ اتنی زیادہ پر ہمارے پاس کتنا ہی ہوم سکولنگ کا کلچر ہے یا کتنا ہی ہمارے پاس ایک ہوم ورک کمپلیشن کا کلچر ہے۔ بٹ اینی ویز دا گڈ نیوز فار دا پیرنٹس ایز ویل ایز فار دا اسکولنگ سسٹم از دیٹ کہ بیک ٹو اسکول اب ایک سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور ظاہر ہے پہلے دن حاضری بھی تھوڑی معمول سے کم ہی رہتی ہے۔ لیٹس سی آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے لیے پولنگ آج ہوگی۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق خواتین، ٹیکنوکریٹس اور علماء مشائق کی نشستوں کے لیے پولنگ صبح 10 بجے سے دوپہر 1 بجے تک اسمبلی ہال مظفر آباد میں ہوگی۔ اور مخصوص نشستوں سے دستبرداری کے مرحلے کے آخری روز شاہین کوثر ڈار نے اپنے کاغذات نامزدگی واپس لیے تھے، اور اب رفت عابد، زوبیہ خورشید، سہرش کمل، فرزانہ یعقوب، مریم ادریس اور ساتھ ہی مریم زمان میدان میں ہیں۔ علماء اور مشائخ کی ایک مخصوص نشست پر حافظ طارق محمود اور ساتھ ہی محمد مظہر سعید آمنے سامنے ہوں گے، جبکہ ٹیکنوکریٹس کی نشست کے لیے سید افتخار گیلانی اور صاحبزادہ ذوالفقار علی جو ہے وہ مد مقابل آئیں گے۔ اس کے علاوہ بیرون ملک مقیم ریاستی باشندگان کی جو مخصوص نشست ہے اس پر بلا مقابلہ انتخاب مکمل ہو چکا ہے۔ تو ایک مرحلہ وار ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سلسلہ ہے آزاد کشمیر اسمبلی انتخابات کا وہ جاری ہے، جو خواتین کی نشست ہیں اس تناظر میں یہ آج پولنگ ہوگی۔ اب نا ایک دلچسپ خبر شامل کرتے ہیں، اٹس ویری ایکسائٹنگ۔ کہتے ہیں نا کہ محبت کی نہ کوئی سرحد ہوتی ہے نہ عمر کی قید ہوتی ہے۔ درست بات ہے۔ ضلع جہلم کے دوسرے بڑے شہر کھیوڑا کے 35 سال کے نوجوان عادل شہزاد کو سوشل میڈیا پر 51 سال کی امریکی خاتون سے ایک ایسی محبت کہ وہ 7 سمندر پار کھینچی چلی آئی ہے جناب۔ اور کیا لائک دے میک اپ اے گڈ کپل نا، اچھے لگ رہے ہیں ساتھ۔ اب دوستی کا یہ سلسلہ یوں پروان چڑھا جناب کہ امریکی خاتون سچی محبت کی خاطر پاکستان پہنچ گئی، دونوں کا رشتہ ہمیشہ کے لیے جڑ گیا۔ اور بالکل ایسا ہی ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ سے تعلق رکھنے والی خاتون محض محبت کی خاطر پاکستان نہیں آئی ہیں، بلکہ یہاں پہنچ کر اسلامی تعلیم سے متاثر ہو کر وہ دائرہ اسلام میں بھی داخل ہو گئی ہیں۔ 3 سال پہلے سوشل میڈیا کی دوستی سے شروع ہونے والا یہ سفر بالآخر کھیوڑا میں شادی کی تقریب پر ختم ہوا۔ اور کتنی خوبصورت بات ہے، صرف اور صرف وہ پاکستان واپس نہیں آئی بلکہ انہوں نے اسلام بھی قبول کیا ہے، اور یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے۔ کیوں شیری؟ خوبصورت بات ہے اور اچھی بات ہے کہ دیکھیں آپ کے پاس نا ایک جب رشتہ ازدواجی تک کوئی چیز پہنچ رہی ہے تو بالکل، اور پھر وہی والی بات ہے جو ہم نے شروع میں کہی تھی کہ محبت کے لیے تو کیا سرحد، کیا ڈسٹنس اور کیا عمر۔